बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नया पाकिस्तान ग्लोबल के नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, यूरोप में इस्लामोफोबिया की खतरनाक लहर फ्रांसीसी इस सदर ने इस्लाम दुश्मनी में पागल हो गया, तमाम हदें पार कर दी। तुर्क सदर का गुस्ताख रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सफ़ा हस्ती से मिटाने की धमकी पूरे यूरोप की बुनियादें हिला कर रख दी। मामला अमन और बातचीत से आगे निकल गया। फ्रांस इस्लाम दुश्मन अनासर का कला बन गया। इमरान खान की सरबराही में तमाम इस्लामी ममालिक ने बड़ा फैसला कर लिया। उम्मत मुस्लिमा का गुस्सा आपे से बाहर, इस्लाम के बहादुर सपूत इस्लाम के बका के लिए डट गए। वीडियो में तफसील से बताएंगे कि कौन से इस्लामी मुल्क में फ्रांसीसी अशिया का मुकम्मल बाइकाट कर दिया गया। इमरान खान ने फेसबुक के मालिक को खत में किन संगीन नतायज से खबरदार कर दिया। कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ लगे बेल के बटन को भी दबा दें ताकि हमारी हर नई वीडियो आप तक बआसानी पहुंच सके। दोस्तों, तुर्क सदर रजब तैयब उर्दवान ने अपने फ्रांसीसी हममनसब पर मुसलमानों से मुतल्लिक मुतनाज़ पॉलिसियों पर सख्त रद्दअमल का इजहार करते हुए कहा कि इमानुएल मैक्रोन को दिमागी मुआयना करवाने की ज़रूरत है। गैर मुल्की खबरसां इदारे के मुताबिक तुर्क सदर ने कहा कि ऐसे सरबराह ममलिकत के बारे में कह सकते हैं जो मुख्तलिफ मजहबी ग्रोहों के लाखों मेंबरों के साथ इस तरह सलूक करता हो। सबसे पहले इन्हें अपना दिमागी मुआयना करवाना चाहिए। वाज़ेह है कि फ्रांस के सदर ने रवां माह कहा था कि इस्लाम बतौर मजहब दुनिया में बहरान का शिकार है। इन्होंने कहा था कि हुकूमत फ्रांस में चर्च और रियासत को बाज़ाब्ता तौर पर अलग करने वाले 1905 के कानून को मुस्तहकम करने के लिए दिसंबर में एक बिल पेश करेगी। इन्होंने स्कूलों की सख्त निगरानी और मसाजिद की गैर मुल्की फंडिंग पर सख्त कंट्रोल का ऐलान किया था। तुर्की के सदर रजब तैयब उर्दवान ने कहा कि फ्रांसीसी सदर कहलाने वाले फर्द का इस्लाम और मुसलमानों के साथ क्या मसला है। फ्रांस ने तुर्की के सदर रजब तैयब उर्दवान के फ्रांसीसी हममनसब इमानुएल मैक्रोन के ज़हनी सेहत से मुतल्लिक बयान के बाद तुर्की से अपने सफीर को मुशावरत के लिए वापस बुलाया है। फ्रांसीसी ओहदेदार ने बताया कि तुर्की में फ्रांसीसी सफीर को अंकारा से मुशावरत के लिए वापस बुलाया जा रहा है ताकि वो तैयब उर्दवान के बयान के तनाजुर में सूरत हाल पर तबादला ख्याल के लिए फ्रांसीसी सदर से मुलाकात करेंगे। ओहदेदार ने बताया कि तुर्क सदर का तबसरा नाकाबिल कबूल है। ख्याल रहे कि फ्रांस यूरोप में मुस्लिम अक़लियती आबादी का सबसे बड़ा मुल्क है, जहां एक अंदाजे के मुताबिक 50 लाख या इससे ज्यादा मुसलमान आबाद हैं। फ्रांसीसी मीडिया के मुताबिक सिर्फ 2015 में अवामी मकामात पर चेहरे के मुकम्मल नकाब पर 223 जुर्माने आयद किए गए थे। अक़वाम मुत्तहिदा की इंसानी हकूक़ कमेटी ने फ्रांस की जानब से मुसलमानों के पूरे चेहरे के नकाब पर आयद पाबंदी को इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जी करार देते हुए इस कानून साजी पर नज़रसानी का मुतालबा किया था। दोस्तों, पाकिस्तानी वज़ीर आज़म इमरान खान ने फ्रांसीसी सदर इमानुएल मैक्रोन की जानब से इस्लामोफोबिया की हौसला अफजाई की मज़म्मत की है और कहा कि इस यूरोपीय लीडर ने मुसलमानों और अपने शहरियों को जानते बूझते तैश दिलाने की कोशिश की है। पाकिस्तानी वज़ीर आज़म इमरान खान ने ट्वीट में लिखा कि एक लीडर का काम होता है कि वह लोगों को मुत्तहिद करे, जैसा कि जनूबी अफ्रीका के साबिक सदर नेल्सन मंडेला ने किया था। इमरान खान ने लिखा कि यह वक्त है कि जब सदर मैक्रोन को चाहिए था कि वह जख्मों को मुदम्मल करने वाले और शिद्दत पसंदों को मौका न देने वाले इक़दाम करते, इसके बजाय कि वो ज़्यादा तकसीम पैदा करने वाले या किसी को दीवार से लगाने वाले काम करें, जिसका नतीजा लाजमी तौर पर शिद्दत पसंदी की सूरत में निकल सकता है। पाकिस्तानी वज़ीर आज़म ने मज़ीद लिखा कि यह बहुत बदकिस्मती की बात है कि मैक्रोन ने इस्लाम को निशाना बनाकर इस्लामोफोबिया की हौसला अफजाई का रास्ता चुना, बजाय इसके कि वो इन दहशत गर्दों की बात करते जो तशद्दुद करते हैं, भले वो मुसलमान हों, गोरी रंगत के बालदस्ते के हामी हों या फिर नाजी ज़हनियत रखने वाले हों। बदकिस्मती से सदर मैक्रोन ने इस्लाम और हमारे नबी के खिलाफ तौहीन आमेज़ खाकों को छापने की हौसला अफजाई की है। इमरान खान ने अपने ट्वीट्स के सिलसिले में मजीद लिखा कि इस्लाम को हदफ बनाकर वाज़ेह तौर पर इसको समझे बगैर सदर मैक्रोन ने यूरोप और दुनिया भर में बसने वाले मुसलमानों को हदफ बनाया है और इनकी दिल आज़ारी की है। इमरान खान का इशारा फ्रांसीसी सदर इमानुएल मैक्रोन की जानब से बुध 21 अक्टूबर को दिए गए इस बयान की तरफ था, जिसमें इन्होंने इस्लाम पसंद को तनकीद का निशाना बनाते हुए अज़्म जाहिर किया था कि वो पैगम्बर इस्लाम के खाकों के मामले पर
پسپائی اختیار نہیں کریں گے۔ پاکستانی وزیر اعظم عمران خان نے لکھا کہ دنیا مزید تقسیم چاہتی ہے اور نہ ہی اس کے متحمل ہو سکتی ہے۔ لوگوں کی طرف سے بے خبری پر مبنی بیانات سے مزید نفرت، اسلاموفوبیا اور شدت پسندوں کے لیے مزید جگہ پیدا ہوگی۔ دوستو، وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے فرانسیسی صدر کے اسلام مخالف بیان پر شدید رد عمل کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ اس معاملے پر آج فرانس کے سفیر کو دفتر خارجہ میں طلب کیا گیا ہے۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے کہا کہ فرانس کے سفیر سے اسلام مخالف مہم پر احتجاج کیا جائے گا۔ انہوں نے کہا کہ ہولوکاسٹ کے خلاف مہم پر معاشروں نے پابندی لگائی، وقت آ گیا کہ اس معاملے پر اجتماعی فیصلہ ہونا چاہیے۔ مہذب ملکوں کو مسلمانوں کے جذبات کا احترام کرنا چاہیے۔ نائجیریا میں OIC وزیر خارجہ اجلاس میں قرارداد پیش کروں گا۔ شاہ محمود قریشی کا کہنا تھا کہ 15 مارچ کو عالمی یکجہتی کا دن منانے کی قرارداد پیش کی جائے گی۔ خیال رہے کہ گزشتہ دنوں فرانسیسی صدر ایمانوئل میکرون نے ملک میں خواتین پر حجاب پہننے پر عائد پابندی کو نجی شعبے میں بھی لاگو کرنے کا اعلان کرتے ہوئے کہا تھا کہ اسلام ایک مذہب کے طور پر دنیا بھر میں بحران کا شکار ہے۔ وہ فرانس کے سیکولر اقدار کو سخت گیر اسلام سے محفوظ بنائیں گے۔ دوستو، وزیر اعظم عمران خان نے فیس بک کے بانی اور چیف ایگزیکٹو آفیسر مارک زکربرگ کو خط لکھ کر فیس بک پر اسلام مخالف اور اسلاموفوبیا پر مشتمل مواد پر پابندی لگانے کا مطالبہ کیا ہے۔ وزیر اعظم نے مارک زکربرگ کو خط لکھ کر فیس بک پر اسلام مخالف مواد کی نشاندہی کرتے ہوئے کہا ہے کہ ایسا مواد نفرت، انتہا پسندی اور تشدد کی حوصلہ افزائی کر رہا ہے۔ مارک زکربرگ کو لکھے کے خط میں وزیر اعظم نے فیس بک کی جانب سے ہولوکاسٹ پر تنقید پر عائد پابندی کی تعریف کرتے ہوئے مطالبہ کیا ہے کہ اسی طرح اسلاموفوبیا سے متعلق اور اسلام مخالف مواد پر مبنی پابندی عائد کی جائے۔ وزیر اعظم کا کہنا تھا کہ ہولوکاسٹ کی طرح آج مسلمانوں کو بھی دنیا کے مختلف ممالک میں نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ انہوں نے بھارت میں مسلمانوں کو شہریت سے مجروح کیے جانے کے قانون سمیت دیگر متعصبانہ قوانین کا حوالہ دیتے ہوئے کہا کہ بھارت میں مسلمانوں کو قتل کیا جا رہا ہے اور انہیں کرونا پھیلانے کا ذمہ دار قرار دیا جا رہا ہے، جو کہ اسلاموفوبیا کا نتیجہ ہے۔ وزیر اعظم نے فرانس کا حوالہ دیتے ہوئے لکھا کہ فرانس میں اسلام کو دہشت گردی سے جوڑا جا رہا ہے اور توہین آمیز خاکے شائع کرنے کی اجازت دی جا رہی ہے۔ ان اقدامات سے فرانسیسی مسلمان تنہائی کا شکار ہو جائیں گے اور انتہا پسندی میں مزید اضافہ ہوگا۔ دوستو، فرانس میں گستاخانہ خاکوں کی اشاعت اور فرانسیسی حکومت کے اسلام مخالف رویے پر مشرق وسطیٰ کے کئی ممالک میں فرانسیسی مصنوعات کے بائیکاٹ کی مہم چلائی جا رہی ہے۔ سوشل میڈیا پر بائیکاٹ فرینچ پروڈکٹس اور بائیکاٹ فرانس کے ہیش ٹیگ ٹرینڈ کر رہے ہیں۔ غیر ملکی خبر رساں ادارے کے مطابق سوشل میڈیا پر فرانسیسی اشیاء کے بائیکاٹ کی مہم کے بعد کویت کی مارکیٹوں سے فرانسیسی مصنوعات بھی ہٹا لی گئی ہیں۔ آخر میں ایک بار پھر تمام دیکھنے والوں سے گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کرتے چلیں اور ساتھ بنے بیل آئیکن کو بھی دبا دیں تاکہ ہماری ہر نئی ویڈیو آپ کو بآسانی مل سکے۔ شکریہ۔